बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं इफ्तिखार काज़मी। और बड़ी खबर ये है कि पाकिस्तान के दो बड़े सूबों में और फेडरल कैपिटल में फ़ौज बुला ली गई है। फ़ौज अपनी ज़िम्मेदारियां संभालना शुरू हो गई है। मुल्क में जो लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल है वो खासी ख़राब है। उसे कंट्रोल करने के लिए इंतज़ामिया ने फ़ौज की मदद हासिल की है और फ़ौज अब मुख्तलिफ शहरों में डिप्लॉय होना शुरू हो गई है। अहम शख्सियात के घरों पर सिक्योरिटी फोर्सेस तैनात की जा रही हैं। वज़रा और अहम शख्सियात के घरों पर FC या पैरामिलिट्री फोर्स जो है वो तैनात करने की मंजूरी दी गई है। पाक फ़ौज का एक इलामिया सामने आया ISPR की तरफ से, जिसमें उन्होंने कहा कि फ़ौज के ऊपर बाकायदा मुनज़्ज़म तरीके से हमले किए गए हैं। ISPR की प्रेस रिलीज़ के मुताबिक कल जो कुछ भी हुआ वो एक बाकायदा ऑर्गेनाइज अटैक था और इमरान खान साहब की गिरफ्तारी कानून के मुताबिक हुई है। इसका फ़ौज से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन इसके बावजूद फ़ौज की तनसीबात को या फ़ौज के बहुत सी अहम इमारतें हैं उनके ऊपर हमले किए गए बाकायदा, और फ़ौज के ख़िलाफ़ नारेबाजी की गई। तो ISPR का ये बयान पूरे मुल्की हालात के हवाले से इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है कि तहरीक इंसाफ का जो मौक़िफ़ है वो ये है कि इमरान खान साहब को उस वक्त गिरफ़्तार किया गया जब उन्होंने पाक फ़ौज के एक आला अफसर के ख़िलाफ़ बयान दिया, जबकि उनकी गिरफ़्तारी जो है वो नैब के एक उस वारंट पे हुई जो कि इमरान खान साहब के बयान से कई रोज़ पहले जारी हो चुका था। जिसका मतलब ये कि इमरान खान साहब को इल्म था कि उन्हें नैब गिरफ्तार करने वाली है और नैब वारंट निकाल चुकी है। चूँकि इमरान खान साहब पेश नहीं हो रहे थे, उनको अच्छी तरह इल्म था कि नैब के पास अब ये जवाज़ मौजूद है कि उन्हें गिरफ्तार करे और नैब उनका वारंट निकाल चुकी है। तो उन्होंने फ़ौज के एक आला अफसर के ख़िलाफ़ बयान देकर इस पूरे गिरफ्तारी के अमल को मशकूक बनाने की जो कोशिश की वो उसमें किसी हद तक कामयाब नज़र आते हैं। और इमरान खान साहब जो बार बार बददुआएं दे रहे थे इस मुल्क को कि ये मुल्क श्रीलंका बन जाएगा और ये मुल्क में लोग जो है लोगों के घरों में घुस जाएंगे, तो फिर उन्होंने जो तरबियत पिछले कई माह से वो अपने कारकुनान को दे रहे थे उसका जो है एक असरात हमें नज़र आ रहे हैं, उसका एक रिफ्लेक्शन नज़र आ रहा है कि जो ट्रेंड लोग हैं, यानी अगर आप देखें कि जिस तरह PTI के लोग मुख्तलिफ इमारतों पर हमले कर रहे हैं और पुलिस और फ़ौज या रेंजर के साथ जिस तरह वो आमने सामने आकर मुकाबला कर रहे हैं, ये कोई अनट्रेंड लोग नहीं कर सकते। तो फ़ौज का ये कहना कि इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद उनके ख़िलाफ़ नारेबाजी कराई गई फ़ौज के ख़िलाफ़, ये बुनियादी तौर पे फ़ौज की एक बड़ी चार्जशीट है जिसका नुकसान ये हो सकता है कि इमरान खान की जमात जो है वो बैन हो सकती है। ये ऐसा नहीं हुआ कि इमरान खान की गिरफ्तारी पे लोग अचानक बाहर निकल आए। ये बड़े अरसे से प्लानिंग जारी थी कि इमरान खान साहब जब गिरफ्तार होंगे तो क्या करना होगा। रिएक्शन प्लान पहले से तय था। तो इमरान खान साहब की गिरफ्तारी से पहले उनका रिएक्शन प्लान तैयार किया गया और फिर जब उन्हें यकीन हो गया कि अब वो बचेंगे नहीं, उनकी गिरफ्तारी जो है वो तकरीबन तय है। जो केसेस पाकिस्तान की अदालतों में ज़ेर समाअत थे उनमें उनको रिलीफ मिल रहा था, वरना उनकी गिरफ्तारी आज से कई माह पहले हो जाती और उनको यकीन था कि अगर उन्हें कोई ताकत पकड़ेगी तो वो नैब होगी। तो इसीलिए उन्होंने अपने जो रिएक्शन प्लान जो बनाया हुआ था उसके तहत उसी को इम्प्लीमेंट कर दिया गया। इमरान खान के हवाले से 2-3 बड़ी खबरें हैं। एक तो ये है कि उनका जिस्मानी रिमांड दे दिया गया है। नैब हुकाम ने उन्हें एहतसाब अदालत में पेश किया था जज बशीर के सामने। ये वही जज बशीर है जिनके सामने नवाज शरीफ के केसेस लगाए जाते थे और एक अरसा तक नवाज शरीफ के जो मामलात हैं वो इसी अदालत में चलते रहे। जज बशीर ने इमरान खान का 8 रोज़ का रिमांड दिया। नैब ने उनसे 14 रोज़ का रिमांड रिक्वेस्ट किया था, लेकिन नैब की अदालत ने उन्हें 8 रोज़ा रिमांड पर नैब हुकाम के हवाले किया और 17 मई को इमरान खान को दोबारा नैब कोर्ट के सामने पेश किया जाएगा। इस केस में भी बहुत सारी चीज़ें आज हुई हैं और इमरान खान साहब ने अपने हवाले से बहुत सी बातें की हैं, बहुत सारे इंकशाफात किए हैं। नैब कोर्ट में क्या कुछ हुआ वो बताएंगे आपको। इसके अलावा तोशाहाना केस में आज इमरान खान पर फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है। इमरान खान को फ़र्द जुर्म पढ़कर सुनाई गई। उन्होंने सेहत जुर्म से इनकार किया है और उन्होंने उस जुर्म को तस्लीम करने से इनकार किया है जिसके चार्जेस उन पर फ्रेम किए गए हैं। इन दोनों केसेस की समाअत जो है पुलिस लाइन इस्लामाबाद में हुई है और दोनों अदालतों और अदालती अमले को स्पेशली पुलिस लाइन में ट्रांसफ़र किया गया था, वहाँ पे इनको मुंतकिल किया गया और ताकि जो सिचुएशन है लॉ एंड ऑर्डर की वो मेंटेन रहे, क्योंकि इस्लामाबाद में सूरत हाल कल भी ख़राब थी, आज भी ख़राब है। लाहौर में भी कल कोर कमांडर हाउस को नजर आतिश कर दिया गया। आज भी कुछ इलाकों में इतलात है कि सूरत हाल ख़राब है।
बड़ी खबर इसके अलावा ये कि इमरान खान साहब के जो नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4 है, वो सब गिरफ्तार हो रहे हैं। असद उमर गिरफ्तार है, कल अली जैदी को रात गए गिरफ्तार किया गया था, उमर सरफराज चीमा गिरफ्तार है। तो बहुत से लोग हैं जिनके बारे में ये इतलात है कि उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। इसके अलावा पीटीआई के जो मरकजी दफातर है उन पर छापे मारे गए हैं और कुछ ऑडियो सामने आई हैं जो ये जाहिर करती है कि जो कुछ हुआ, यानी ये फौजी इमारतों पे हमले किए गए, वो बाकायदा प्लानिंग से किए गए और उसमें पीटीआई की क़यादत मुलव्वस थी। अब ये वो सूरत हाल है जो कि माजी में अगर आपको याद हो तो एमक्यूएम के साथ पेश आ चुकी है। तो आज तहरीक इंसाफ वही खड़ी है जहां कल एमक्यूएम खड़ी थी, और आज तहरीक इंसाफ के साथ वही कुछ हो रहा है या तहरीक इंसाफ वही कुछ कर रही है जो कल कराची की एक बड़ी ही जोर आवर जमात समझती थी कि वो करेगी तो उसे कोई कुछ नहीं कहेगा, और वो उनकी ताकत है और वो अपनी ताकत के बलबूते पर पूरे शहर को फतह करने के जोम में उन्होंने रियासत से टकराव की पॉलिसी इख्तियार की। और फिर आज वो जमात जो है वो किस्सा पारीना बन चुकी है। जमात का वजूद है, लेकिन वो जो ताकतें या वो जो लोग थे जो समझते थे कि उनके बगैर कराची में पत्ता नहीं हिलता, वो अब जो है वो जाए पनाह ढूंढ रहे हैं। तो तहरीक इंसाफ से ये गलती हो गई है या उनसे कराई गई है, वो घेरे में आ गए हैं या उनको घेरा गया है, लेकिन ये बात तय है कि तहरीक इंसाफ के ऊपर ये इल्ज़ाम स्टैब्लिश हो गया है कि वो एक दहशतगर्द जमात है। एक नहीं, दो नहीं, पे दर पे ऐसे वाक़यात हो रहे हैं जो ये स्टैब्लिश करते आ रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के अंदर दहशतगर्द घुस चुके हैं। ये दहशतगर्द वो है जो कि कालदम टीडीपी से ताल्लुक़ रखते थे, या ये और जमातों से है, या ये वो तबका है मुआशरे का जो कि जराइम पेशा है और वो किसी सियासी जमात की आड़ में छुपा बैठा था। अब उनके मफादात को जब ज़रब पहुंची है तो वो बाहर निकल आया। लाहौर में कोर कमांडर हाउस के हवाले से ये मुसद्दका इतला मिली है कि उसमें पीटीआई की क़यादत इन्वॉल्व थी। अब पीटीआई की क़यादत बार बार ये कोशिश कर रही है बताने की जी कि हमने हमने किसी को डायरेक्शन नहीं दी, लेकिन ये बात अब ओपन सीक्रेट है कि पीटीआई की क़यादत ने बाकायदा अपने लोगों को प्रोवोक किया, उन्हें डायरेक्शन दी कि कहाँ पहुँचना है, क्या करना है और किस चीज़ को टारगेट करना है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कोई किसी का इंतजार ना करे, आपको जगह बताई गई है। आप अभी निकले आलम इस्लाम की लीडर इमरान खान के ऊपर तशद्दुद करके, ये जो खुद को खुदा समझते हैं जमीन पर, तशद्दुद करके उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। सारे आपको जो जगह दिखाई गई थी वहां पे निकले, इस वक्त अपने शहरों के अंदर निकले और पाकिस्तान को इन जो खुद को खुदा समझते हैं इनसे निजात दिलाए। निकलो पाकिस्तान की खातिर, निकलो अपने मुस्तकबिल की खातिर, निकलो अपने बच्चों की। उधर से पूछे ना तो इससे पूछे। देखिए, अगर बैठना है तो फिर, अगर लंबा बैठना है, सिंबॉलिक है, तो फिर जहां भी हो, या तो उधर होता जहां पे आप बैठे हुए थे, जब उधर से उठ गए हैं तो फिर लिबर्टी सुकून है, फिर बेस्ट है, सुकून है, चारों तरफ से पब्लिक आती है, वहाँ अरेंजमेंट हो जाएंगी, वहाँ कलीने बिछाएंगे, डेरा लगाएंगे, ठीक है ना। हाँ, वो जाने दे वापस, लेट्स गो बैक टू आवर ओरिजिनल। ए हो गया ना, तुझे जो करना थी, ठीक, ये हो गया, इकट्ठा करिए उसे, हूँ इकट्ठा करना है, रात की बंदे उसे गांडी कॉल दे सारे। कल जीएचक्यू के गेट के ऊपर भी लोगों ने अटैक किया और कोशिश की, तो पाकिस्तान की वो इमारतें जो कि पाकिस्तान की रियासत के ताकत की अलंबरदार समझी जाती है, उन इमारतों पर हमलों के बाद अगर कोई ये समझता है कि पीटीआई बच जाएगी तो मेरा ख्याल है कि ये कोई बड़ा मौजज़ा होगा, क्योंकि कोई ऐसा काम पीटीआई ने भी नहीं किया जिससे ये जाहिर हो सके कि वो एक सियासी जमात है और वो सियासी मामलात पे या जमहूरी तरीके से एहतजाज पर यकीन रखती है। इससे पहले भी माजी में हमने देखा बड़ी बड़ी जमातों के लोग गिरफ्तार हुए हैं, नवाज शरीफ गिरफ्तार हुए, जरदारी गिरफ्तार हुए और बड़ी सियासी जमातों के रहनुमा पॉपुलर लीडर गिरफ्तार होते रहे, जुल्फ़िकार अली भुट्टो गिरफ्तार होते रहे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो भी जब गिरफ्तार हुए थे तो कारकुनों ने एहतजाज में अपने आप को आग लगाई थी। ये नहीं किया था कि रियासती इदारों को उनकी इमारतों को, उनके घरों में घुसकर उनको आग लगाई जाए। तो रियासत के साथ जो टकराव करता है फिर वो बुत पाश पाश कर दिया जाता है। तो खास अब जिस खौफ के बुत को तोड़ने के लिए कह रहे थे, वो लगता ये कि वो टूट चुका है, और वो खौफ का बुत ये था कि अगर इमरान खान को गिरफ्तार किया जाएगा तो क्या होगा।
تو اب یہ سب کو پتہ چل چکا ہے، اور جو لوگ خوشیاں منا رہے ہیں عمران خان کی گرفتاری پر، جو یہ شکوہ کر رہے تھے کہ کیوں خان کو گرفتار نہیں کیا جا رہا، خان ایسی کون سی قیامت ہے کہ اس کو آپ ہاتھ نہیں لگا رہے، تو وجہ یہی تھی کہ آج ان کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ عمران خان کو گرفتار کرنے سے وہ جو دشمن عناصر ہے ان کو ایکٹیو ہونے کا موقع مل جائے گا، اور یہ دشمن اور شرپسند عناصر کہیں اور نہیں، یہ پی ٹی اے کے اندر موجود ہے۔ تو تحریک انصاف کے رہنماؤں نے جس طرح عمران خان کی گرفتاری کے بعد لوگوں کو پرووک کیا، گھر سے نکالا، حملوں کی ترغیب دی، اس کے بہت سارے شواہد ریاست نے اکٹھے کر لیے، آڈیو ثبوت بھی موجود ہے اور ویڈیو ایویڈنس بھی موجود ہے، دیکھا جا سکتا ہے کہ پی ٹی اے کے کون کون سے کارکنان کہاں کہاں حملے کر رہے ہیں، کون کون سا لیڈر ان کی قیادت کر رہا ہے، لوگ کہاں سے آئے ہیں۔ کل جو کور کمانڈر ہاؤس یا جناح ہاؤس لاہور پر جو اٹیک کیا گیا، اس کے لیے لاہور کے باہر سے بھی لوگ بلائے گئے اور اسپیشلی لوگوں کو کہا گیا کہ وہاں پہنچے اور وہاں یہ کارروائی کریں۔ شیخ صاحب اپنے اپنے علاقے بند کری رکھنے نے کہ کوئی سینٹرل پوائنٹ ساڈا جڑا ہے اسی ਇੱਥੇ ਹੁਣ کور کمانڈر ਤੇ ਉੱਥੇ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਇਕੱਠੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕੋਰ ਕਮਾਂਡਰ ਹਾਊਸ ਹਾਂ ਤੇ ਸ਼ੇਖਪੁਰੇ ਵਾਲੇ ਵੀ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹਾਂ ਹਾਂ ਆ ਜੀ ਚਲੋ ਜੀ ہاں جی فائرنگ ہوئی ہے، پہلے تو ہوائی فائرنگ ہوئی ہے کوئی 4-5 منٹ، پھر سنا ہے کوئی ایک آدھ انہوں نے بسٹ مارا، 3 لوگوں کو گولیاں لگی ہیں۔ اچھا، وہ تو مانیں گے تو نہیں نا کہ بھی ہم نے چلائی ہیں، نہیں لیکن مس تو ختم ہو گئی نا جو ایک تھی ان کا گھر رین سیک کر دیا، کوئی گملے سے لے کے گھر کی کوئی چیز باقی نہیں بچی، بالکل اس کو تباہ کر دیا، اڑا دیا۔ اب ان 2 دنوں میں جو سب سے امپورٹنٹ بات یہ تھی کہ کسی بھی جگہ پر فوج یا پولیس نے مظاہرین کے مقابل آنے کی کوشش نہیں کی، کیونکہ مقابل آنے کا مقصد یہ ہوتا کہ تصادم ہوتا اور تصادم میں پھر لوگ مارے جاتے۔ پولیس جو ہے وہ کوشش کرتی ہے کہ آنسو گیس سے، لاٹھی چارج سے، واٹر کینن سے، کسی بھی یعنی ایسے طریقے سے جس سے انسانی جان کو نقصان نہ پہنچے، وہ مظاہرین کو یا موب کو روکتی ہے، منتشر کرتی ہے۔ فوج اس کے برعکس ہوتی ہے، فوج کو شوٹ ٹو کل کا آرڈر ہوتا ہے، اور اگر دشمن سامنے آ جائے اور یہ آرڈر ہو کہ ان کو روکنا ہے تو پھر وہ گولی چلانے سے بھی دریغ نہیں کرتے۔ تو اس صورتحال سے بچنے کی جو کوشش کی جا رہی تھی وہ لگتا ہے کہ وہ بھی زیادہ کامیاب نہیں رہی، اور اسی لیے فوج کو پنجاب میں ڈپلوائے کیا جا رہا ہے، پنجاب میں فوج بلا لی گئی ہے، اسلام آباد میں فوج ہے، خیبر پختونخوا میں فوج بلا لی گئی ہے۔ بلوچستان اور سندھ میں حالات قدرے بہتر ہے، کراچی میں صورتحال کچھ خراب ہے لیکن ایسی نہیں کہ وہاں لا اینڈ آرڈر کنٹرول نہ ہو سکے۔ تو زیادہ صورتحال جو فیڈرل کیپٹل میں 2 جگہوں پہ زور ہے، پشاور سے بھی جو لوگ ہیں گاڑیاں بھر بھر کے اسلام آباد پہنچائے گئے۔ اس سے پہلے پولیس نے اسلام آباد میں کافی حد تک صورتحال کو کنٹرول کر رکھا تھا، لیکن جب یہ اطلاعات ملی کہ وہاں سے قافلے آ رہے ہیں اور گاڑیوں میں آ رہے ہیں، مسلح ہے، ویپنس ہیں، تو پھر اس کے بعد اسلام آباد کی سیکورٹی کے لیے فوج جو ہے وہ بلا لی گئی ہے۔ جو ہنگامے ہو رہے ہیں، جو پولیس اور مظاہرین کے درمیان جھڑپیں ہوئی ہیں، ان میں سب سے زیادہ واقعات پشاور میں پیش آئے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں تقریباً 4 لوگ تصادم میں مارے گئے ہیں اور درجنوں زخمی ہے۔ پولیس اور مظاہرین میں جگہ جگہ آمنا سامنا ہوا ہے، ریڈیو پاکستان کی عمارت کو جلا دیا گیا ہے، بہت سی ملٹری تنصیبات جو ہے ان کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، اور وہ جو مونومنٹس ہوتے ہیں ان کو اکھاڑ دیا گیا ہے یا جلا دیا گیا ہے۔ تو کے پی کے میں زیادہ جو ہے وائلنس نظر آ رہا ہے، اس لیے خیبر پختونخوا میں بھی فوج جو ہے وہ ڈپلائی کی جا رہی ہے۔ لاہور میں تحریک انصاف کے مرکزی دفتر پر چھاپا مارا گیا ہے، اور زمان پارک پر بھی چھاپے کی اطلاع تھی۔ زمان پارک پر بھی پولیس کی بھاری نفری پہنچی تھی اور وہاں جو لوگ موجود تھے ان کے اوپر ٹیئر گیس برسائی گئی، لیکن وہاں سے کسی گرفتاری کی کوئی اطلاع نہیں ہے۔ تو پی ٹی آئی کے بہت سے رہنماؤں کو آئیڈینٹیفائی کر لیا گیا جو کہ جنہوں نے مظاہرین کو اکسایا، حملوں پہ آمادہ کیا۔ تو یہ ایک بہت بڑا ایویڈنس ہے۔ یہ 2016 کی بات ہے، سپٹمبر کا مہینہ تھا جب ایم کیو ایم کے کارکنان نے کراچی میں ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین کے حکم پر نجی چینلوں کے دفاتر پر حملے کیے۔ سب سے زیادہ نقصان ایئر وے کے دفتر میں پہنچا، پھر جیو کے دفتر پر حملہ کیا گیا، کارکنان اندر گھس گئے، توڑ پھوڑ کی، اس کے بعد سما کے دفتر پر حملہ کیا گیا۔ تو یہ 3 دفاتر سے سما، جیو اور اے آر وائی،
ये तीनों दफ्तर थे जहाँ पर अटैक किया गया, नुकसान पहुंचाया गया और फिर गवर्नर हाउस पर अटैक करने की कोशिश की गई। डीजी रेंजर उस वक्त थे बिलाल अकबर, उनके हवाले से सख्त जुबान इस्तेमाल की गई। तो फिर उसके बाद कराची में वो कुछ हुआ जो कि तारीख का एक हिस्सा है। एमक्यूएम किस्सा पारीना बन गई, एमक्यूएम बैन हुई, एमक्यूएम का वहाँ से तमाम नेटवर्क ख़त्म कर दिए गए, तमाम दफातर बंद कर दिए गए और वो जमात जो कि इस वाक़े से चंद घंटे पहले तक कराची में पूरे कराची पर बिला शिरकत गैर हुक्मरान तस्वर की जाती थी, जिनके हुक्म के बगैर को पता नहीं हिलता था, वो जमात किस्सा पारीना हो गई। तो आज वही कुछ हो रहा है। हाँ, सबकी सियासत का अंदाज कमोबेश वही है जो अल्ताफ़ हुसैन का है और आज जो कुछ उनकी जमात ने पाकिस्तान के साथ किया है उससे साबित हो गया कि वो भी एक इंतहा पसंद जमात है और एक फासिस्ट जमात है। जब वो हुक्मरान थे तब भी उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगते थे कि वो फासिस्ट हुक्मरान है और जब वो अपोजिशन में आए तो भी उन्होंने साबित किया कि वो इसी जहनीत के हामिल है और फासिस्ट जहनीत के साथ चलने वाली जमात ज़्यादा देर अवाम में ना पॉपुलर रह सकती है, न रियासत उसको अलाउ कर सकती है। तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक लंबी चार्जशीट बन गई है। सबसे बड़ी चार्जशीट तो जो उन्होंने फौजी इमारतों पे हमले किए हैं, सरकारी इमारतों पे हमले किए हैं, कोर कमांडर के घर में घुस गए हैं, ये सारी प्लानिंग जो है वो पीटीआई के रहनुमाओं ने की है और उस पर खुशियाँ मना रहे हैं, बाकायदा डायरेक्शन दी जा रही है। बहुत सारी ऑडियो कॉल्स आ गई हैं। अब तहरीक इंसाफ के लोग कहते हैं ये सारी फेक ऑडियो कॉल है, जाली ऑडियो कॉल है और तहरीक इंसाफ की क़यादत इस मामले से लातल्लुक़ होने की बहुत कोशिश कर रही है। लेकिन वो इन सारी वजाहतों के बावजूद खुद को इस सारे मामले से बरीजुमा करार नहीं दे सकते। और अब जितना मॉब है पाकिस्तान के जिन जिन इलाकों में भी आप देख रहे हैं कि फसादात है, थोड़ी बहुत वहाँ पे मज़ामत हो रही है, तो वो इसलिए हो रही है कि जो हजूम है वो मुसल्लह है, उनके पास वेपन्स हैं और वो पुलिस पर बहुत से मुकामात पर डायरेक्ट फायरिंग भी की गई है। पथराव तो हर जगह पे हो रहा है लेकिन बहुत से मुकामात पर फायरिंग की गई है। इमरान खान जिन्हें कल गिरफ्तार किया गया था, आज उन्हें एहतसाब अदालत में प्रोड्यूस किया गया और वहाँ पर उनके ऊपर जो भी सवाल जवाब थे वो किए गए। उन्होंने इस बात से इनकार किया कि उनको नैब के नोटिस मिले और वो उसमें से एब्सेंट रहे। इमरान खान ने इस बात के दौरान अदालत में कहा कि इनको कौन सा रिकॉर्ड चाहिए जो मैं मान नहीं रहा। नैब कह रहा है कि हमने रिकॉर्ड इकट्ठा करना है, जो भी पैसे आए थे काबीना की मंजूरी से आए थे। हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो हम मान जाएं तो पैसा आ जाएगा, दूसरा हमें कानूनी चाराजोई करना होती है। तो हम केस हार जाते हैं, तो हम कानूनी चाराजोई पर बहुत पैसे लगा चुके थे। चेयरमैन पीटीआई ने कहा कि मुझे हिरासत में लिया गया, शीशे तोड़े गए, मेरे डॉक्टर को बुलाए, डॉक्टर फैसल को बुलाए। वही कहते हैं कि मैं कहता हूँ कि मेरे साथ मसूद चपरासी वाला काम ना हो, ये एक इंजेक्शन लगाते हैं और बंदा आहिस्ता आहिस्ता मर जाता है। यानी खान साहब ने आज अदालत में ये इतराफ़ कर लिया कि उनके दौरे हुकूमत में ये हो चुका है कि किसी को इंजेक्शन लगाया गया है और वो आहिस्ता आहिस्ता मर जाता है। तो अभी पिछले दिनों खान साहब के ऊपर एक इल्ज़ाम लगा था और एक बड़े मुस्तद सहाफ़ी ने खबर दी थी कि इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में कुछ लोगों को इसी तरह मारा गया है कि उन्हें इंजेक्शन लगाए गए हैं और वो तबी मौत में मरे, बल्कि वो जहर दिए जाने से मरे हैं। तो खान साहब दरअसल इस बात का इतराफ़ कर रहे हैं कि कोई एक ऐसा इंजेक्शन है जिसके लगाने से बंदा आहिस्ता आहिस्ता मर जाता है और उनको इसलिए इस बात का पता है कि ये काम खुद कर चुके हैं। तो खान साहब का जो डर है ना वो ये कि जो काम मैं दूसरों के लिए करता रहा हूँ और ये काम उन्होंने जिन लोगों से लिया, यानी उन जो कहने वाले वो कहते हैं कि इमरान खान साहब ने जनरल फैज़ हमीद के साथ मिलकर ये वारदातें सरअंजाम दी। जनरल फैज़ हमीद कौन थे? जनरल फैज़ हमीद आईएसआई के हेड थे। अब जनरल फैज़ हमीद नहीं है लेकिन आईएसआई वही है और आईएसआई के ज़रिए अगर किसी की जान ली गई है तो फिर इमरान खान को अच्छी तरह पता है कि अगर हम किसी की जान ले सकते तो कोई हमारी भी जान ले सकता है, क्योंकि आजकल आईएसआई में उनके ज़्यादा दोस्त नहीं है। तो दरअसल वो इस बात का इतराफ़ करे कि जो खबर किसी सहाफ़ी ने दी थी इमरान शफकत ने, तो वो खबर दुरुस्त है और उनको खदशा ये है, इसलिए वो अपने डॉक्टर को आवाज़ें दे रहे हैं कि डॉक्टर फैसल को बुलाया जाए और वरना ये मुझे मार देंगे। फिर उन्होंने एक और इंकशाफ किया कि उन्होंने 24 घंटे से जो है वो यानी वॉशरूम नहीं गए हैं। अब वॉशरूम का सुन ले, हाँ साहब का जब तिब्बी मुआयना किया गया तो उनसे जो उनके यूरिन के सैंपल है वो मांगे गए। हाँ साहब ने कहा मुझे पेशाब ही नहीं आ रहा। अगर आपको याद हो जब शेर रशीद को पकड़ा गया था तो वो नशे की हालत में थे। उनसे जब सैंपल मांगा गया यूरिन का तो उनको भी पेशाब नहीं आया था।
وہ جتنی دیر شیر رشید پولیس کی تحویل میں رہے ہیں انہوں نے اپنا یورین جو ہے وہ ٹیسٹ کے لیے دیا ہی نہیں ہے. وہ کہتے تھے مجھے پیشاب ہی نہیں آ رہا. تو عمران خان صاحب نے یہ کیا ہے, 24 گھنٹے سے زیادہ گزر گئے ان کی گرفتاری کو, اور انہوں نے اپنا یورین جو ہے وہ ٹیسٹ کے لیے نہیں دیا. ان کا ویسے میڈیکل ٹیسٹ ہوا ہے, یعنی جو ان کا فزیکل ٹیسٹ ہوتا ہے وہ ہو گیا ہے, ان کو کوئی چوٹ نہیں ہے, کوئی تشدد نہیں ہے, ان کا بلڈ پریشر نارمل ہے, ان کی شوگر نارمل ہے, ان کی صحت ٹھیک ہے. لیکن جس بات کا سب سے زیادہ انتظار تھا کہ ان کا یورین ٹیسٹ ہوگا, پتہ چل سکے کہ وہ ڈرگز لیتے ہیں کہ نہیں لیتے, وہ خان صاحب نے اب تک نہیں کرایا. اور بلڈ سیمپل میں ڈرگز کا سراغ لگانا بڑا مشکل ہوتا ہے. یہ جو سنیفنگ ہے اس کے سمٹم بلڈ میں بہت کم رہ جاتے ہیں, بہت کم ملتے ہیں. تو یورین ایک ایسا سیمپل ہوتا ہے جس میں آپ کو جو بھی آپ نشہ کریں گے اس کی کتنی مقدار ہے یا یا نہیں ہے اس کا پتہ چل جاتا ہے. تو خان صاحب نے جڑا وہ نہیں نہ دیا, یورین ٹیسٹ نہیں کرایا, تو وجہ یہ تھی کہ پتہ نہ لگ جائے کہ میں وہ کرتا. تو اگر ویسے تو 24 گھنٹے اگر اور خان صاحب نے اسی طرح کیا, یا تو ہو سکتا ہے کہ وہ بلڈ انہوں نے کوئی یورین کپڑوں میں ہی کر دیا ہو اور کپڑے چینج کر لیے ہو, لیکن انہوں نے اپنا یورین جو ہے وہ سیمپل کے لیے جمع نہیں کرایا. آج اس پورے ہڑبوم کے اندر اچانک ایک خبر آئی کہ خان صاحب کے خلاف جو ٹیرنگ کیس تھا اس کا فیصلہ آ گیا, اور فیصلہ خان صاحب کے حق میں ہے, 2-1 سے فیصلہ آیا. تو یہ بڑی حیران کن خبر تھی. اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عمر فاروق ان کی سربراہی میں ایک بینچ بنا ہوا تھا, وہ یہ کیس سن رہا تھا. تو اس کیس کے حوالے سے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کی ویب سائٹ ہے وہاں پہ یہ اپلوڈ کیا گیا فیصلہ. تو تحریک انصاف نے اس کو, ظاہر ہے یہ خان صاحب کے لیے ایک بڑا ریلیف تھا, اور ان حالات میں جب کہ ان کے اوپر بہت سارے الزامات لگ رہے ہیں, کرپشن کے الزام لگ رہے ہیں, ریاست سے غداری کے, بغاوت کے, یہ سارے کاموں میں ملوث پائے جاتے ہیں, ایک کسی بھی کیس میں ان کو کلیئرنس چٹ مل جانا ایک مورال بوسٹ کر سکتا ہے, اور ان کے لیے ایک بڑا ہی یعنی بڑی سود مند چیز ثابت ہو سکتی تھی ان لوگوں کے لیے جو سمجھتے تھے کہ ہم صحیح کے لیے لڑ رہے ہیں. دیکھو جی خان تو بری ہو گیا جیسے صحیح لڑنے پہ ہے, بھی کیس جھوٹا ہے, وہ بھی کیس جھوٹا ہے. تو یہ ٹیرین کیس کا فیصلہ اس لیے ویب سائٹ پہ ڈالا گیا. لیکن تھوڑی دیر کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک اعلامیہ آ گیا, اور وہ بالکل مختلف تھا. اس میں بتایا گیا جی کہ یہ سب جھوٹ ہے. جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق کی سربراہی میں بینچ بنا ہوا تھا 3 رکنی, وہ بینچ ٹوٹ چکا ہے. اور یہ 2 ججوں کی جو رائے ہے یہ جو ہے وہ کس نے اپلوڈ کی ہے, کیوں کی ہے, اور اس کے پیچھے کون سی کانسپریسی ہے, اس کی تحقیقات کا حکم دے دیا گیا ہے. جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جان بوجھ کے وہ خبر جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی ویب سائٹ پہ اپلوڈ کی گئی, اور یہ بھی بتاتی ہے کہ کس طرح عدلیہ کے اندر جو ان کے سلیپر سیل ہے پی ٹی آئی کے, وہ کتنے ایکٹیو ہے اور وہ کیا کارروائیاں ڈالنے ہیں. تو یہ کارروائی جو ڈالی گئی تھی یہ بہرحال ناکام ہو گئی ہے, اور اعلامیہ میں کہا گیا کہ اس پہ نیا بینچ بنے گا, اور وہ نیا بینچ اس کیس کی سماعت کرے گا. اس کا فیصلہ ابھی نہیں آیا. تو کل اور آج جو ہنگامہ آرائی ہوئی لاہور میں, اس کے مطابق جو ہے بہت سارے عسکری بینک جو ہیں وہ لوٹ لیے گئے ہیں, ان کے ATM جو اٹھا لیے گئے ہیں. لبرٹی میں ایک پلازا تھا جو کہ باجوہ صاحب کے بیٹے کا کہلاتا ہے, یعنی یہ کہا جاتا ہے کہ عاصم جو جنرل باجوہ تھے ان کے صاحبزادے نے ایک لبرٹی کے قریب ایک پلازا بنایا ہوا عسکری ٹاور کے نام سے. کل اس میں بھی توڑ پھوڑ کی گئی ہے اور اس میں آگ بھی لگائی گئی ہے. ذرائع نے ایک اور خبر کنفرم کیا کہ خان صاحب کی جو اہلیہ بشرا بی بی ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا, ان کی بھی گرفتاری کے وارنٹ نکال دیے گئے ہیں. اور آج نیب نے احتساب عدالت میں بھی اس بات کا جو یعنی اعتراف کیا, اور بلکہ ریکویسٹ کی کہ بشرا بی بی اور زلفی بخاری کی گرفتاری میں جو ہے وزارت داخلہ کے حکام سے مدد مانگی گئی ہے کہ وہ ان کی گرفتاری کے لیے ہیلپ آؤٹ کریں. تو پاکستان کے حالات کو دیکھ کر دل بڑا دکھتا ہے, اور یقینی طور پر آپ اور میں سب تکلیف میں ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. لیکن وہ کہتے ہیں نا ہتھاں دیاں دتیاں پھر دنداں نہ کھولیاں پیندیاں, یہ وہ گرے ہیں, یہ وہ سب کچھ ہے جو پاکستان میں بڑے عرصے سے جس کو پنپا گیا, جس کو پالا گیا, پوسا گیا, اور پھر وہ پلٹ کے آپ پر ہی حملہ آور ہو جائے. یہ ہم نے اس وقت بھی دیکھا جب جہاد کے نام پر بہت سے گروہوں کو, بہت سے گروپوں کو ہم نے پالا, ہم نے ان کو یعنی ٹرینڈ کیا, لڑایا, اور پھر جب ان سے ہم نے منہ موڑا, ان سے ہم نے سٹیپ بیک کیا, تو انہوں نے پلٹ کے پاکستان کے اندر پھر وہ دہشت گردی کا وہ بازار گرم کیا کہ اگر لوگوں کو یاد ہو مشرف کا دور کا آخری پیپل پارٹی کے پورے 5 سال
کہ پاکستان کے اندر دہشت گردی پھر اس طرح پھیلی کہ جس کی کوئی مثال نہیں ملتی، وہ تاریخ کا ایک حصہ ہے۔ تو آج کم و بیش ہم وہی دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو پی ٹی آئی ایک جماعت ہے، اس کو بھی سیاسی طور پر اسی طرح اس کی پرورش کی گئی، ان کو بھی ویسے ہی تربیت دی گئی، ویسے ان کی ذہن سازی کی گئی، ویسے ان کے ذہن میں نفرت بھری گئی، اور جب ان سے منہ موڑا گیا یا ان سے سٹیپ بیک کیا گیا تو آج وہ پھر پلٹ کے وہی کچھ کر رہے ہیں جو اس وقت جہادیوں نے کیا تھا، آج وہ پی ٹی کے لوگ کر رہے ہیں۔ تو اس میں تو کوئی شک نہیں کہ پی ٹی آئی نے یہ ثابت کیا کہ وہ مکمل طور پر سیاسی جماعت نہیں ہے، لیکن اگر وہ کبھی سیاسی جماعت تھی بھی تو اب وہ کم از کم نہیں رہی، اب اس کا کنٹرول ان ہاتھوں میں ہے جو کہ پاکستان میں کہتے ہیں فیس نقاب لگا کر پاکستان کو تباہ کرنے کے در پہ ہے۔ تو یہ جو نیا پاکستان کا پہلے جنہوں نے نعرہ لگایا تھا نا، انہوں نے پہلے پرانا پاکستان تباہ کیا اور اب وہ پرانا پاکستان باقاعدہ جلا رہے ہیں۔ ہر چیز جو ہے وہ نظر آتش کی جا رہی ہے، پاکستان کی جو تاریخی عمارتیں ہیں، ثقافتی ورثے ہیں، کسی جگہ پہ ایئر فورس کا جہاز ہے وہ جلا دیا، کسی جگہ کوئی مونومنٹ ہے وہ گرا دیا، ریڈیو پاکستان پشاور جو کہ تاریخی وہ عمارت ہے اس کو آگ لگا دی، چاگی یادگار جو ہے وہ اس کو تباہ کر دیا گیا، آڈیٹوریم تباہ کر دیا گیا۔ اب مجھے لگتا ہے کہ یہ نیا پاکستان کا نعرہ لگانے والوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ نیا پاکستان تو بنا نہیں سکے، تو جو پرانے پاکستان کی چھوٹی موٹی یادگار رہ گئی ہے اس کو بھی جلا دے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں، اپنے گردنوں کا لوگوں کا بہت خیال رکھیں۔